बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। गुलामी नामंजूर का स्लोगन है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और इसी गुलामी नामंजूर के नारे के साथ ही आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके वकला पेश हुए हैं। और हद तो ये है कि आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के साथ बैठी हुई खातून जज ने ही कह दिया कि इलेक्शन कमीशन फेयर नहीं है, वो जानबूझकर एक पार्टी के पीछे लगा है। चले देर आए दुरुस्त है, लेकिन बहुत बड़ा नुकसान ज़रूर कर दिया। इसकी तफसील मैंने आगे चल के आपके सामने शेयर करनी है। और इसके अलावा एक दो और केसेस है, और सेनेट में आज इलेक्शन कमीशन ने जवाब जो जमा कराया उसकी डिटेल्स बतानी है। शेख रशीद की गिरफ्तारी से मुतल्लिक कुछ चीज़ें आपके साथ आगाह करनी है। तो रिक्वेस्ट ये वीडियो मुकम्मल देखें, और ताकि और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ताकि मेरा और आपका ये राब्ता ज़रूर बहाल रहे। शेख रशीद साहब, जी हाँ, पहले तो उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जवाब मिल गया उस इंटरव्यू की वजह से, क्योंकि वो एक मेयार उन्होंने रखा हुआ था इमरान खान साहब ने कि जो भी इंटरव्यू करेगा उसको टिकट नहीं दी जाएगी जी, और जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा वो भी आपको सारी सिचुएशन सारी पता है। तो अब दूसरी तरफ से भी मामलात इतने अच्छे नहीं, बार बार पिंडी का वो जिक्र कर रहे हैं, तो हालात शायद इतने अच्छे नहीं हैं। 9 मई के मुकदमात में आज ATC की जो पिंडी की अदालत थी उसमें वो पेश हुए, और पेश होने से पहले ही उन्होंने बता दिया था कि मुझे आज गिरफ़्तार किया जा सकता है, ठीक है, और अगर मुझे गिरफ़्तार कर लिया गया तो मैं और मेरा भतीजा दोनों जेल से ही इलेक्शन लड़ेंगे। तो पुलिस ने उनकी गिरफ़्तारी मांग ली है जी जज साहब से, और भारी नफरी इस वक्त पहुंची हुई है। और कहा जा रहा है कि इसी तनाजुर में कुछ ऐसे मामलात है कि 9 मई के हवाले से कुछ बड़ी गिरफ्तारियाँ होने जा रही हैं, उसमें शेख रशीद साहब भी एक पार्ट है। तो शेख रशीद साहब ने पहले ही कह दिया था कि मैं गिरफ़्तार हो सकता हूँ, और देखें अगर ये गिरफ़्तारी होगी तो शेख रशीद साहब का इलेक्शन यहीं बन जाना है, ये मैं आपको बता दूँ। क्योंकि इन दिनों में जो गिरफ़्तारी है ना वो क्योंकि उनके कागज़ात नामज़दगी तो मंजूर हो गए, तो उनकी जीत के वाज़े ये निशानियाँ होंगी। तो बहरहाल इस तरह भी करते हैं, मगर ताकत का जब नशा हो तो फिर ये सब चीज़ें तो चल रही होती है। सेनेट में जो करारदादें मंजूर हुई थी, करारदादें पेश हुई थी, एक करारदाद मंजूर भी हुई थी, वो हुई थी सेनेटर दिलावर साहब की। तो सेनेटर दिलावर साहब ने आज सेनेट के चेयरमैन को ख़त लिखा। उन्होंने कहा भाई मैंने जो करारदाद मेरी मंजूर हुई थी उसमें मुझे तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा मुझे इंश्योर किया जाए, यकीनी बनाया जाए कि 8 फरवरी को इंतखाबात नहीं होंगे, मुझे इंश्योर किया जाए क्योंकि मेरी करारदाद पास हुई है। देरी देखें, पूरा पाकिस्तान इनको गालियाँ दे रहा है, बुरा भला कह रहा है, लेकिन भाई वो फिर भी अपनी जगह पे खड़े हैं। ऐसे नहीं होता, पीछे सही तगड़े होना तो तब बंदा गालियाँ खाने के लिए भी राज़ी होता है। तो ये चीज़ें थी। तो बहरहाल दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ने आज जवाब जमा कराया, क्योंकि बात है ऐवान बाला। उन्होंने कहा जी हमने सदर मुमलिका से पूछ के ये सारी दर्द वो रखी है, हमने तारीख रखी थी, और इससे पहले भी पाकिस्तान में इंतखाबात सर्दियों के मौसम और इस तमाम हालात के अंदर हो चुके हैं, तो ये जो करारदाद है इसके ऊपर अमल नहीं हो सकता। और सेनेट में उन्होंने अपनी पोजीशन क्लियर की है। उन्होंने कहा इंतखाबात के हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, सिक्योरिटी को भी यकीनी बना लिया गया है, और लॉजिस्टिक्स भी सब मुकम्मल है। तो ऐसी सूरत हाल में इलेक्शन मुलतवी नहीं हो सकते, 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, ठीक है जी। यहाँ तो ये चीज़ हो गई जी। और दूसरा, अब आ जाओ जी गुलामी नामंजूर के नारे के साथ, स्लोगन के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज सुप्रीम कोर्ट पर भी आ गई जी। बहुत अच्छे से मैं कहता हूँ वेल प्लेड, मगर देर है, नुकसान अपनी जगह पे। मैं सिर्फ हौसले और मोराल बुलंद नहीं कर सकता, मैंने आपको रियल अप्रोच भी देनी है ना। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में आज अच्छा प्ले किया, और उन्होंने लेवल प्लेइंग फील्ड की दरख्वास्त वापस ले ली है। आज केस था ना, 3 रुकनी बेंच था कि जिसमें इलेक्शन कमिश्नर में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहा, हमारे लोगों को गिरफ्तार कर रहा है, कागजात नामजदगी मंजूर नहीं होने दे रहे, और जब जो आयद करिंदा है, तस्दीक करिंदा, उनको उठाया जा रहा है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जो थी ना, ये उस बल्ले के निशान के साथ अटैच थी ना। तो उन्होंने दरख्वास्त वापस ले ली, और ये कह के लिया है कि हम आपके पास आला अदलिया सुप्रीम कोर्ट काजी फायज साहब के साहब ने उन्होंने कहा कि हम लेवल प्लेइंग फील्ड और शफाफ इंतखाबात के लिए आपके पास आए थे, और आपके फैसले से जो आपने हमारा बल्ले का निशान लिया, हमारी 230 पूरे पाकिस्तान से जो मखसूस नशस्तें थीं ख़वातीन की और अक़लियत की, वो 230 नशस्तें एकदम छीन ली गई हैं। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आम इंतखाबात 2024 से पहले हाथ ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म ने 230 नशस्तें छीन ली हैं। ये किसी तौर पर भी वापस नहीं आएंगी। अच्छा जी, उन्होंने कहा अब किसी को या तो डोंगा अलॉट हो रहा है, जज साहब, काजी साहब, आपके उस हुक्म के बाद अब या तो किसी को डोंगा अलॉट हो रहा है, किसी को गिलास और किसी को बैंगन, इस तरह का निशान दिया जा रहा है। मतलब
آج پاکستان تحریک انصاف نے آفیشیلی غلامی نامنظور کے سلوگن کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا اور کھلے طور پہ کہا کسی ڈر و خوف کے بغیر. انہوں نے کہا ہم اب آپ کے پاس نہیں, اور لطیف کوثر صاحب نے کہا کہ اب ہم 25 کروڑ عوام کی عدالت میں جائیں گے, وہی فیصلہ کریں گے. اور کہا الیکشن کمیشن آرڈر کیسے کر سکتا ہے, الیکشن کمیشن یہ بتائے گا کہ کس پارٹی کا صدر کون سا. یہ لطیف کوثر صاحب آ رہا کہ کہہ رہے ہیں. اور تمام سیاسی جماعتوں کے انتخابات ایسے ہی ہوتے ہیں. انہوں نے کہا میں کچھ عرصہ پہلے تک پیپلز پارٹی میں تھا, اور پیپلز پارٹی میں بھی انتخابات ایسے ہی ہوتے ہیں, صرف ہم ہی کیوں نظر آئے, اور میں خود پیپلز پارٹی میں تھا. تو بہرحال انہوں نے یہ یہاں تک کہا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے بٹھا کے, سامنے کھڑے ہو کے انہوں نے کہا آپ نے تو ہماری پارٹی کا شرازہ بکھیر دیا اور ہماری پارٹی کو پارلیمانی سیاست سے باہر کر دیا. تو اس دوران انٹرسٹنگ چیز یہ ہے جو پرسوں اس بینچ میں تھی جس میں پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان لیا گیا, الیکشن کمیشن کی درخواست منظور کی گئی, ٹیکنیکل ناک آؤٹ کیا گیا, کوئی شک نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل استبدال تھے وہ کمزور تھے, اس میں کوئی شک نہیں, یہ بات ماننے والی ہے. اور ہاں دیگر پولیٹیکل گراؤنڈز ایسی تھی جس کے اوپر ایسے بہت سے جرمانے بھی بہت سی چیزیں ہو سکتی تھی, لیکن بہرحال انہوں نے یہ جو فیصلہ دیا. تو جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ جو پرسوں موجود تھی اس فیصلے میں, ٹھیک ہے, اور بڑے کنسنسس کے ساتھ یہ فیصلہ دیا گیا تھا, آج ریمارکس دیے انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے بیٹھ کے. وہ کہتی ہیں کہ الیکشن کمیشن فیئر ہی نہیں ہے, الیکشن کمیشن فیئر ہی نہیں ہے, ایک پارٹی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, یعنی پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے بھاگ رہی ہے, اور دوسری جماعتوں سے نظر نہیں آ رہی. کاش مسرت ہلالی صاحب کو 2 دن پہلے یہ بات سمجھ آ جاتی. جب ڈیمیج اچھے سے خاصا ہو گیا, ڈنٹ کسی پولیٹیکل جماعت, اس کی شناخت ہی لے گی نا, اس کی آئیڈنٹیٹی آپ نے لے لی, اس کے بعد وہ آج یہ مان رہی ہے. بہرحال چلیں, جو چپ رہے گی زبان خنجر تو لہو پکارے گا آستی کا, تو اسی طرح ہی ہے کہ پھر جیسا میں نے بولا. اور کاش یہ پہلے بات ہوتی ہے, اتنا بھی چلو سپریم کورٹ کے ایوان سے یہ بات تو سمجھ آ گئی کہ بہت مجبوریوں میں یہ سارے انتخابات ہو رہے ہیں, بہت مجبوریوں میں یہ تمام پروسیس پورا ہو رہا ہے, بہت بڑی قدغن ہے آئین کی جس کی بنا پر ہو رہا ہے, اور اس دوران جو روندا جا سکتا ہے رون دیا جائے, جو رگڑا جا سکتا رگڑ دیا جائے, جس قسم کی دیگر جو چیزیں بس انتخابات کرانے ہیں, وہ قابل قبول ہوں, منظور نظر ہوں یا نہ ہوں. ہاں جمہوریت کے راستے پہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ضرور آ چکی ہے. بہرحال سر روشنی کسی کے گھر میں بھی نہیں رہنی, میں آپ کو بتا دوں. جو اس طرح ہیں کئی بار ایسے بھگت چکے, ہاں مگر پریزنٹ ٹینس میں انجوائے کر لیں جس نے جو کرنا ہے. لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف ابھی گیو اپ کرنے کے پلان میں ہے نہیں ہے. دوسری طرف بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کے خلاف عدت پہ نکاح کا جو کیس تھا جی, اس کیس میں ٹرائل کورٹ کی طلبی اور فرد جرم کے خلاف جی بشرا بی بی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے درخواست دائر کر دی ہے. جی انہوں نے کہا یہ کیس ہی بدنیتی پر مبنی ہے, ٹرائل کورٹ کی کارروائی کو روکا جائے, اور مکمل ٹائم لائن انہوں نے شیئر کی. انہوں نے کہا سب جھوٹ بکواس ہے, میں نے فلانی تاریخ کو نکاح کیا تھا, اس کے اتنے عرصے تک اپنی والدہ کے پاس رہی, اس کے بعد یہ طلاق ریٹرن والی آئی, میری زبانی طلاق ہو چکی تھی, اور یہ سارے انہوں نے ٹائم لائن بتائی جو ایک شرعی معاملات تھے, انہوں نے سارے کے سارے بتائے. خاور مانیکا کی بدنیتی سے متعلق بتایا کہ انہیں خاص بدنیتی کے اوپر جا کے انہوں نے میری کریکٹر اسیسینیشن کی ہے, تمام باتیں کی ہیں. تو بشرا بی بی اپنے اس معاملے میں اسلام آباد ہائی کورٹ چلی گئی, اور کہا ہے درخواست کی کہ جو ٹرائل کورٹ ہے نا وہ غیر ضروری ذرا جلدیاں کرنے میں, تو ان کو ذرا کارروائی کو ان کی روکا جائے. اور مکمل میں نے بتایا کہ ٹائم لائن کے ساتھ بشرا بی بی آج ہوئی ہے. تو یہ اس وقت چل رہا ہے, اور استعفوں کی خبریں آج بھی ہیں کہ کچھ آنے والی ہیں, وہ جیسی کچھ کنفرمیشن اور مزید آتی ہے. ہاں لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ان دونوں کی طرف سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید کچھ استعفے آ سکتے ہیں, اور اس باری مخالف کیمپ سے آ سکتے ہیں. لیٹس سی, دیکھیں کیا ہوتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.